बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि लाहौर इंसदाद दहशतगर्दी अदालत पीटीआई वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ सानह 9 मई के मुकदमात पर समाअत हुई। अदालत ने शाह महमूद कुरैशी के जिस्मानी रिमांड में 5 रोज की तौसीह का हुक्म दे दिया। शाह महमूद कुरैशी को अडियाला जेल से वीडियो लिंक के जरिए पेश किया गया। शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ लाहौर के मुख्तलिफ 8 थानों में मुकदमात दर्ज है। अदालत ने शाह महमूद कुरैशी को दोबारा 10 जून को वीडियो लिंक के जरिए पेश करने का हुक्म दे दिया। इसी पर बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद इशफाक, आगाह कीजिएगा इस पर। जी बिल्कुल, लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी की खुसूसी अदालत में तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ सानिया 9 मई के मुकदमात की समाअत हुई तो अदालत ने शाह महमूद कुरैशी के जिस्मानी रिमांड में मजीद 5 रोज की तोसीह कर दी। लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी की खुसूसी अदालत के एडमन जज खालिद अरशद ने केस पर समाअत की। इस मौके पर शाह महमूद कुरैशी की इस हवाले से अडियाला जेल से वीडियो लिंक के जरिए उनकी अदालत में हाजिरी लगाई गई। शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ लाहौर के मुख्तलिफ थानों में 9 मई से मुतल्लिक 8 मुकदमात दर्ज हैं। अदालत ने शाह महमूद कुरैशी को दोबारा 10 जून को वीडियो लिंक के जरिए पेश करने का हुक्म दे दिया और साथ ही साथ तफ्तीशी अफसर को भी हुक्म दिया कि आइंदा समाअत पर मोहम्मद इशफाक आप हमें आगाह कर रहे थे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा सनम जावेद को सरगोदा जेल के बाहर से गिरफ्तार कर लिया गया है। सनम जावेद को सरगोदा जेल से रिहा होकर बाहर निकलने पर गिरफ्तार किया गया। पुलिस राय के मुताबिक सनम जावेद गुजरावाला कैंट पुलिस को 9 मई के मुकदमे में मतलूब हैं। आलिया हमजा की गिरफ्तारी के लिए भी गुजरावाला पुलिस सरगोदा जेल के बाहर ही मौजूद है। अहम खबर है जिससे मुताबिक आपको अपडेट कर रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा सनम जावेद को सरगोदा जेल के बाहर से गिरफ्तार कर लिया गया। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि बानी पीटीआई के एक्स हैंडल से शेख मुजीबुर रहमान मुतालिक पोस्ट का ये केस है। पीटीआई चेयरमैन बैरिस्टर गोहर और रऊफ हसन को अदालत से बड़ा रिलीफ मिल गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बैरिस्टर गोहर और रऊफ हसन के खिलाफ FIA को तादीबी कार्रवाई से रोक दिया। रऊफ हसन और बैरिस्टर गोहर FIA के सामने पेश हों। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से कहा गया FIA दोनों को ना हिरासा करे ना तादीबी कार्रवाई करे। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने FIA तलबी नोटिस के खिलाफ तहरीरी हुक्म जारी कर दिया है। FIA को नोटिस जारी 25 जून तक जवाब तलब कर लिया गया है। बानी पीटीआई के एक्स हैंडल से शेख मुजीबुर रहमान मुतालिक पोस्ट का ये केस है। पीटीआई चेयरमैन बैरिस्टर गोहर और रऊफ हसन को अदालत से बड़ा रिलीफ मिल गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बैरिस्टर गोहर और रऊफ हसन के खिलाफ FIA को तादीबी कार्रवाई से रोक दिया। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने चीन के दौरे के दौरान शेंज़न में हुआवे हेडक्वार्टर्स का दौरा किया। हुआवे के चेयरमैन लियांग हुआ ने वज़ीर-ए-आज़म का पुरतपाक इस्तकबाल किया। पाकिस्तानी मिली नगमों की धुनें बजाई गईं। वज़ीर-ए-आज़म को हुआवे के पाकिस्तान में ऑपरेशन समेत ई-गवर्नेंस, डिजिटल बैंकिंग, टेलीकम्युनिकेशन और मसनूई ज़हानत के हवाले से ब्रीफ किया गया। वज़ीर-ए-आज़म ने CPEC प्रोजेक्ट वाले शहरों में सेफ सिटी मंसूबे कायम करने की दावत दी। हुआवे और वज़ारत साइंस और टेक्नोलॉजी के माबैन फ्रेमवर्क मुआहदे पर दस्तखत की तकरीब भी हुई। फ्रेमवर्क एग्रीमेंट के तहत हुआवे पाकिस्तान के 2 लाख नौजवानों को इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के शोबे बशमूल मसनूई ज़हानत के शोबे में मुफ्त तरबियत फराहम करेगा। हुआवे पाकिस्तान में सेफ सिटीज़ के क़याम, ई-गवर्नेंस और मैशत की डिजिटलाइजेशन में ताउन भी फराहम करेगा। जबकि हुआवे के चेयरमैन ने वज़ीर-ए-आज़म और पाकिस्तानी वफ़द के एजाज़ में ज़ोहराना भी दिया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं कि इस्लामाबाद में नफरत की सियासत चल रही है। ऐसी बात से पूरा मुल्क मायूस है। बानी पीटीआई क्या कर रहा है क्या नहीं, हमें अवामी मसाइल हल करने चाहिए। अवाम नफरत की सियासत की बजाय मसाइल का हल निकाले। कराची में पीपल्स पार्टी सिंध की पार्लिमानी पार्टी के इजलास से खिताब में उन्होंने कहा कि इक़्तिदार संभाला तो अगवा बराए तावान की वारदातें उरूज पर थीं। मजीद उन्होंने क्या कहा ये आपको दिखाते हैं। पाकिस्तान की अवाम जो इस्लामाबाद में पोलराइज्ड और हाइपर पार्टिजान नफरत की सियासत चल रही है तो पूरा मुल्क मायूस है इस किस्म की सियासत से। हमारे अपने मसाइल का हल देना चाहिए, ना कि ये इमरान क्या कर रहा है नहीं कर रहा है, हमें क्या फ़र्क। पाकिस्तान की अवाम नफरत की सियासत है वो इसमें इतना दिलचस्पी नहीं रखते। वो चाहते हैं कि अपने मसाइल का हल हो। किडनैपिंग फॉर रैंसम तारीख़ी सतह पर मैं उम्मीद रखता हूँ कि हमारा नया जो होम मिनिस्टर है वो पूरा तरीके से सारे इदारे के साथ मिलके काम करेंगे और जो ये ग्रुप्स है इनको टारगेट करेंगे। जो सैलाब में 50% सिंध के तालीमी इदारे को नुकसान हुआ
اس کے لیے صوبائی حکومت نے پیسہ رکھا, وفاقی حکومت نے وعدہ کیا کہ وہ پیسہ رکھیں گے. امید ہے کہ وہ وعدہ پورا کریں گے بجٹ تک. جو دنیا کا سب سے بڑا ہاؤسنگ ریکنسٹرکشن کا منصوبہ ہے, جو کہ ہم پچھلے سیلاب کے بعد ہم نے شروع کیا ہے. اب اس پہ کچھ انٹرم گورنمنٹ کی وجہ سے, کچھ وفاقی حکومت کی فنڈنگ کی تاخیر کی وجہ سے وہ سست روی کا شکار ہو چکا ہے. ہم اپنا محدود وسائل میں سے کیسے اپنا ڈلیوری کو بہتر کر سکتے. آپس کی لڑائیاں کی وجہ سے حکومت کی کارکردگی کو, ڈلیوری کو بھی نقصان نہیں ہونا چاہیے. خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور نے کہا کہ گورنر اپنی اوقات میں رہیں. وہ بار بار وزیر اعلیٰ کرتے ہیں. وہ میرا نام اس لیے لیتے ہیں کہ میں ان کا نام لوں. ان کی کون سی سیاسی حیثیت ہے؟ وہ پشاور میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. گورنر کی حیثیت کیا ہے؟ وہ بار بار میرا نام اس لیے لیتا ہے کہ میں اس کا نام لوں. بار بار وزیر اعلیٰ کر رہے ہیں. تیری حیثیت کیا ہے؟ 9 مئی کا ملزم. وہ تیرے باپ کا کام ہے 9 مئی پہ. تو مدعی بھی بنا ہوا ہے, تو جو ہے گواہ بھی بنا ہوا ہے, تو جج بنا ہوا ہے. تو کون ہے 9 مئی پہ نام لینے والا؟ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی دارالمعاد میں مقیم 10 خواتین کو حج پر بھیجنے سے پہلے ملاقات ہوئی. نواز شریف بھی بزرگ خواتین کی خواہش پر ملنے کے لیے آئے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر 10 بزرگ خواتین کے لیے حج کے انتظامات کیے گئے. بزرگ خواتین ہماری ماؤں جیسی ہیں, ان کا بہت خیال رکھا جائے. مریم نواز کی جانب سے ہدایت بھی دی گئی اور مزدور کو معاشی طور پر اوپر اٹھائیں گے, یہ بھی کہا گیا. وزیر مملکت علی پرویز ملک نیٹ میٹرنگ اور اہم سیاسی امور پر گفتگو کر رہے ہیں. آپ کو براہ راست یہ چلتے ہیں. کے لیے اپنے گھروں کے اوپر پینلز لگا کے نیٹ میٹرنگ کی سہولت اپنے لیے انہوں نے اویل کی ہوئی ہے. تو حکومت پاک کسی کانٹریکٹ کی کسی قسم کی کوئی ریویژن کرنے نہیں جا رہی. اس چیز کی تردید یہ جو آج بے بنیاد خبر میڈیا کے اوپر نشر کی گئی, اس کے اوپر اس کی تردید اویس لغاری صاحب فیڈرل پاور منسٹر پہلے بھی کر چکے ہیں. اور میں اس پیغام کے ذریعے ایک دفعہ پھر کیٹیگوریکلی یہ کنوے کرنا چاہتا ہوں کہ شہباز شریف صاحب رینیوبل انرجی کے ساتھ کمیٹڈ ہیں, اور جو بھی پالیسی کے اندر ترمیم لائی جائے گی اس کے اندر کسی جگہ کے اوپر ابھی تک کوئی ایسا فیصلہ نہیں ہوا جس کے اندر پینل کے اوپر کسی قسم کی ڈیوٹی, کسی قسم کے ٹیکس لگانے کی بات ہو, یا جن دوستوں نے اپنے گھروں کے اوپر یہ پینلز لگا لیے ہیں ان سے کسی قسم کا ٹیکس لگا کے ان کی جو پروڈکشن ہے اس کے اوپر کوئی پیسہ اکٹھا کیا جائے. جو بھی آگے جو پالیسی کے اندر ریویژن ہوگی اس کے اندر مشاورت کے ساتھ, اور شہباز شریف صاحب کے جو گرین پاکستان کا انیشیٹو ہے اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے اس کے اندر جو ترمیم ہوگی اس کو کیا جائے گا. اور انشاءاللہ تعالی ناظرین, پاکستان میں ذی الحج کا چاند 7 جون کو نظر آنے کا امکان ہے. ماہر فلکیات پروفیسر ڈاکٹر محمد جاوید اقبال کے ساتھ رتابہ عروس موجود ہیں. جی رتابہ بتائیے. ذی الحج کا چاند 7 جون کو نظر آنے کا قوی امکان ہے. میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں ماہر فلکیات پروفیسر ڈاکٹر محمد جاوید اقبال. ان سے جانتے ہیں کہ ذی الحج کے چاند کی پیدائش کب ہوگی, پیرامیٹرز کے حساب سے جو ہے کتنا امکان ہے چاند 7 جون کو نظر آئے گا, اور عید الاضحیٰ جو ہے وہ کس روز ہوگی. پاکستان کے وقت کے مطابق 6 جون کو شام 5:40 پہ نیا چاند پیدا ہوگا. 7 تاریخ کو جب سورج غروب ہوگا تو چاند چونکہ 26 گھنٹے 40 منٹ پرانا ہوگا تو اس کی چوڑائی بھی ایک نمایاں ہوگی. چاند کا جو الٹیچیوڈ ہے وہ تقریباً 12 ڈگری 40 منٹ ہے, تو لہٰذا یہ چاند نظر آنے کے لیے الٹیچیوڈ کافی ہوتا ہے. تیسرا پیرامیٹر جس کو ہم مون سیٹ اور سن سیٹ کے دورانیہ کہتے ہیں, تو یہ تقریباً 70 منٹ کا ہے. تو یہ 70 منٹ کے ہونے کی وجہ سے چاند انشاءاللہ یعنی کہ سورج غروب ہونے کے بعد بآسانی نظر آئے گا. تو ہم یہ تمام پیرامیٹرز ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ انشاءاللہ 7 تاریخ کو جو ہے ہمیں چاند نظر آئے گا. ماہر فلکیات کا کہنا ہے کہ تمام پیرامیٹرز کے حساب سے قوی امکان ہے کہ 7 جون کو چاند بآسانی دیکھا جا سکے گا, اور پاکستان میں عید الاضحیٰ 17 جون کو ہوگی.